अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 94, 95 और 96 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ अखज़ना, और जब पकड़ा हमने या लिया हमने। अखज़ा का मतलब पकड़ना या लेना, या किसी से किसी चीज़ को, उसको कहते हैं लेना। व इज़, और ये आपको पता है इज़ माज़ी के लिए इस्तेमाल होता है। व इज़, और जब अख़ज़ना, हमने लिया या लिया हमने, अख़ज़ना। मैंने आपको बताया कई दफ़ा कि जब ना आखिर में आए, नून ज़बर अलिफ ना, इसका मतलब होता है कि ये फ़ेल माज़ी है और मुतकल्लम के लिए, यानी जो बंदा बात कर रहा है वो खुद अपने मुतल्लिक़ कह रहा है या जमा के सीगे में है। व इज़ अख़ज़ना, और लिया हमने। और अगर ये पहले आ जाए, यानी अख़ज़ा से पहले नून लग जाए, तो उसका मतलब होता है ये हाल या मुस्तक़बिल के लिए है, फ़ेल मुज़ारे है। नाख़ुज़ो हो तो फिर फ़ेल मुज़ारे होगा हाल और मुस्तक़बिल के लिए, लेकिन अगर ना आखिर में आ जाए तो इसका मतलब होगा कि ये फ़ेल माज़ी है और जमा के लिए है। वइज़ अख़ज़ना, और जब लिया हमने या पकड़ा हमने, मीसाक़कुम। ये भी आपको पता है, कुम मुख़ातिब के लिए इस्तेमाल होता है, जिससे बात की जा रही है उसको कहा जा रहा है, और ये जमा के लिए है। मीसाक़कुम, अगर एक बंदे से बात की जा रही होती तो फिर उसको कहा जाता है कि मीसाक़ा का, तुम्हारा मीसाक, यानी एक बंदे का मीसाक। लेकिन यहाँ चूँकि पूरी कौम से खिताब है, बनी इसराइल से खिताब है, इसलिए कुम का लफ्ज़ लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, यानी जमा के लिए। मीसाका कुम, मीसाक तुम्हारा। और जब लिया हमने मीसाक तुम्हारा, वरफ़अना। अब यहाँ दोबारा ना आखिर में आया है, ये फ़ेल माज़ी है और जमा के लिए है। और बुलंद किया हमने, अगर ये नून शुरू में हो तो फिर हो जाएगा ये नरफ़अ, यानी हम बुलंद करते हैं या हम बुलंद करेंगे। नरफ़अ, नून शुरू में आ गया ना, तो शुरू में होगा तो उसका मतलब होगा कि ये फ़ेल मुज़ारे है, हाल और मुस्तक़बिल के लिए इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन अगर यही नून ज़बर के साथ, अलिफ़ के साथ आखिर में आ जाए, तो इसका मतलब होगा कि फ़ेल माज़ी है और जमा के लिए इस्तेमाल हो रहा है। नरफ़अ भी जमा के लिए है, हम बुलंद करते हैं या हम बुलंद करेंगे। और अगर ये आखिर में हो तो फिर इसका मतलब है हमने बुलंद किया, और बुलंद किया हमने। वरफ़अना फ़ौक़कुम, फ़ौक़ा ऊपर, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, किसी को फ़ौक़ियत देना, यानी किसी को बरतरी देना। तो फ़ौक़ा ऊपर, इसका उल्टा है तहता। तो फ़ौक़ा और तहता, तहता नीचे। आपने पढ़ा होगा कुरान करीम में कई दफ़ा आया है ये, तजरी मिन तहतिहल अनहार, उसके नीचे जो नहरें हैं वो बहती हैं। तो फ़ौक़कुम, ऊपर तुम्हारे, अत्तूर, पहाड़ को। बाज़ लोग ये समझते हैं कि ये पहाड़ का नाम है, तो हम आम तौर पे कह देते हैं कोह तूर। कोह जो है वो फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है और तूर अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, उसको हम मिला देते हैं। जैसे पुलसरात, तो पुलसरात भी 2 ज़ुबानों से अलग-अलग अल्फ़ाज़ लिए गए हैं। तो यहाँ पे है सॉरी, अत्तूर, और तूर का मतलब होता है पहाड़। उस पहाड़ का नाम था सीना, तूर सीना। कुरान में भी आया है तूर सीना, यानी सीना का पहाड़, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं माउंट साइनाई। तो पहाड़ को बुलंद किया, तो उसका मतलब ये नहीं था कि पहाड़ को उठा के ऊपर उनके सरों पे बुलंद कर दिया, बल्कि ये था कि वो पहाड़ के दामन पे खड़े थे। तो वहाँ पे वो ऐसे लगता था जैसे पहाड़ उनके ऊपर है, लेकिन वो उसके साए में थे। तो रफ़ाना, और बुलंद किया हमने, फ़ौक़कुम, ऊपर तुम्हारे, अत्तूरो, पहाड़ को, अत्तूरा, पहाड़ को। ये तूर की जो आखिरी जो हर्फ है रे, उसके ऊपर ज़बर है। इसका मतलब है कि ये मफ़ऊल है, यानी पहाड़ को, पहाड़ ने कुछ नहीं किया, पहाड़ को बुलंद किया। तो जिसके ऊपर काम हो उसको मफ़ऊल कहते हैं।
تو फौककुम ऊपर तुम्हारे अतूरा तूर को, और बुलंद किया हमने ऊपर तुम्हारे पहाड़ को, खुजू पकड़ो। ये भी जमा का सीगा है क्योंकि पूरी कौम से बात हो रही है ना, आपको पता है बनी इसराइल से बात हो रही है। इसका वाहिद है खुज। और ये नीचे मैंने आपके लिए 2 आयत लिखी हैं। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 103 है, खुज मिन अम्वालिहिम सदका। ये फेल अमर है, खुजू भी फेल अमर है जमा के लिए, और खुज भी फेल अमर है वाहिद के लिए। खुज पकड़ो या लो, मिन अम्वालिहिम उनके मालों में से सदका यानी सदका लो। और सूरह मरियम की आयत नंबर 13 है, या याहिया खुजिल किताबा बेकुव्वतिन, कि ए याहिया, याहिया अलैहिस्सलाम की बात हो रही है, खुजिल किताबा किताब को पकड़ लो, बेकुव्वतिन मजबूती के साथ। तो ये मैंने इसलिए लिखा था कि आपको पता लग जाए कि हुजू जमा के लिए है, फेल अमर है, किसी बात का हुक्म दिया जा रहा है कि इसको पकड़ लो, और इसका वाहिद है खुज। तो कौम से खिताब हो रहा था इसलिए जमा है, खुजू तुम सब पकड़ो, माँ जो कुछ भी, आतैनाकुम, यहाँ पे भी आतैना दिया हमने, जैसे था ना रफाना और अखजना, उसी तरह ये लफ्ज़ है आतैना। और जो कुछ भी, माँ जो कुछ भी, आतैना दिया हमने, कुम तुमको, फौकाकुम उसी तरह, मिसाकाकुम इसी तरह, आतैना कुम। आतैना आता का मतलब होता है देना, आतैना दिया हमने, कुम तुमको, बेकुव्वतिन मजबूती के साथ, यानी जो हमने दिया है, खुजू पकड़ लो, माँ जो कुछ भी, आतैनाकुम दिया है हमने तुमको, बेकुव्वतिन कुव्वत के साथ, यानी कुव्वत के साथ पकड़ लो, मजबूती के साथ पकड़ लो। जैसे अभी वो आपने आज देखी है ना, या याहिया खुजिल किताब बेकुव्वतिन, हजरत याहिया अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला फरमा रहा है कि याहिया किताब को मजबूती से पकड़ लो। उसी तरह अल्लाह ताला यहाँ पे फरमा रहा है कि खुजू पकड़ लो, तुम सब पकड़ लो, माँ जो कुछ भी, आतैनाकुम दिया है हमने तुमको, बेकुव्वतिन कुव्वत के साथ, वस्मो यानी तौरात जो दी है, जो अल्लाह ताला ने शरीयत नाज़िल की है, उसके मुतालिक अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि उसको मजबूती से पकड़ लो। वस्माउ और सुनो, सिर्फ पकड़ ही नहीं लेना बल्कि सुनना भी है उसको। कालू उन्होंने कहा, ये आपको पहले बताया था, काला वाहिद होता है, उसने कहा, कालू जमा है, उन सब ने कहा, समय ना सुन लिया हमने, सुना हमने, ये भी फेल माजी है। इसमें नून अगर शुरू में आएगा तो होगा नस्माओ, लेकिन ये माजी है। नस्माओ का मतलब होता है हम सुनते हैं या हम सुनेंगे, लेकिन यहाँ पे क्योंकि माजी का सीगा है जमा के लिए, नस्माओ भी जमा के लिए है, ये है समय ना सुना हमने। तो उनको जब कहा गया था कि सुनो, तो उन्होंने कहा सुन लिया, यानी सुन तो लिया है। वाह असैना, और हमने नाफरमानी की, यानी वो खुद ही कह रहे हैं कि हमने सुन तो लिया था लेकिन हमने नाफरमानी की। वाह असैना, और हमने नाफरमानी की। तो ये भी ना आखिर में आया है, असैना, और नाफरमानी की हमने। व उशरिबू, और पिला दिया गया। अब यहाँ पे देखिए उशरिबू में अलिफ के ऊपर पेश है, यानी ये फेल मजहूल है। व उशरिबू, और उन सबको पिला दिया गया, फी कुलूबिहिम अंदर दिलों के उनके। कुलूब कल्ब की जमा है, कुलूब कल्ब की जमा है, और हिम उनके। तो यहाँ पे हिम आया है, हुम नहीं आया, क्योंकि पहले उससे ये लफ्ज़ फी आ गया है, और फी हरफ जर है, तो हरफ जर जो है वो अपने से अगले लफ्ज़ के ऊपर जेर डाल देता है। तो कुलूबे हिम अंदर दिलों के उनके। अल इजला बिछड़ा, बिछड़े को, यानी जो बिछड़ा है वो उनके दिलों को पिला दिया गया, यानी बिछड़े की मोहब्बत। तो वशरिबू, और पिला दिया गया, फी कुलूबिहिम उनके दिलों में, अल इजला बछड़ा, यानी बछड़े को पिला दिया गया। बछड़ा को शरबत या दूध तो पानी तो नहीं है, लेकिन उसकी मोहब्बत जो थी वो उनको पिला दी गई। यहाँ अल्लाह ताला ने मुख्तसर और जामे बात करके ये बता दिया कि उनके दिलों में उनको पिला दिया गया, उनके दिलों में डाल दिया गया बछड़े की मोहब्बत। बेकुफ्रहिम, साथ कुफर उनके, बाइस कुफर उनके, यानी उनके कुफर की वजह से
ان کو بچڑے کی محبت جو تھی، جس کو انہوں نے خدا بنا لیا تھا، اس کو، اس کی محبت ان کے دلوں میں ڈال دی گئی، ان کو پلا دی گئی۔ کل، ان سے کہہ دو، یعنی سوری کہہ دو، کل کہہ دو، یہ بھی فعل امر ہے۔ کالا، اس نے کہا، کل کہہ دو۔ اور کالو آپ کو پتا ہے جمع کا صیغہ ہے، انہوں نے کہا، کالا اس نے کہا، کالو ان سب نے کہا، اور کل تم کہہ دو، یعنی مخاطب کو کہا جا رہا ہے کہ تم کہہ دو۔ بے ما، بے برا، ما جو کچھ بھی، بے ما بہت برا ہے جو، بے صرف برا نہیں ہوتا، بہت برا ہوتا ہے، تو بے ما برا ہے یا بہت برا ہے جو، ماں آپ نے دیکھا یہاں پہ بھی ماں آیا ہے، جو کچھ بھی، یہاں پہ بھی ماں ہے۔ بے سما بہت ہی برا ہے جو، یا مرکم، یا مرکم، یا مرو مطلب امر کرتا ہے، یعنی حکم دیتا ہے، یا مرکم وہ حکم دیتا ہے تم کو، یا مرکم، یا آپ کو پتا ہے یہ فعل مضارع کی نشانی ہے غائب کے لیے، یعنی یا مرو وہ حکم دیتا ہے، کم تم کو، بے ہی ساتھ اس کے، یعنی ساتھ کس کے، یہ جو بچڑے کی محبت ڈال دی گئی ہے اس کے جو اس کے لیے جو حکم دیا جا رہا ہے اس کے ساتھ، وہ بہت ہی برا ہے۔ بے ہی ایمان حکم، تمہارا جو ایمان ہے، یعنی جو تم کہتے ہو کہ ہم ایمان رکھتے ہیں، جیسے آج کل غیر بھی کہتے ہیں کہ ہم ایمان رکھتے ہیں، لیکن ایمان رکھنے کے باوجود کام وہی کرتے ہیں جو خدا تعالیٰ کے حکم کے خلاف ہے۔ اسی طرح کہتے تو وہ یہی تھے کہ ہمارا ایمان ہے، لیکن سمینا و اطعنا کی بجائے کہتے ہیں سمینا و اسینا، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی۔ تو ان کے کفر کی وجہ سے، یعنی ان کے عصیان کی وجہ سے، ان کے نافرمانی کی وجہ سے کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں محبت ڈال دی بچڑے کی۔ تو ان سے کہہ دو کہ بے سما یا امرکم بہی ایمانکم، یہ بہت ہی برا ہے جو، جس کا تمہیں حکم دیتا ہے، بہی اس کے ساتھ جو تمہیں حکم دیتا ہے، یعنی بچڑے کی پوجا کرنا، ایمانکم تمہارا ایمان، ان کن تم مومنین، اگر تم مومن ہو، اگر تم ایمان والے ہو، تو پھر یہ تو بہت ہی بری بات ہے جس کا وہ تمہیں حکم دے رہا ہے۔ تمہارا ایمان تمہیں یہ کہہ رہا ہے کہ تم سنو اور نافرمانی کر دو، اور تم بچڑے کی پوجا کرتے ہو، تو اگر یہ تمہارا ایمان ہے پھر تو یہ بہت برا ایمان ہے۔ بے سما یا امرکم بھی، یہ بہت ہی برا ہے جو اس کا حکم دیتا ہے تمہیں، تمہارا جو ایمان ہے، ایمانکم، یعنی ایمانکم یہاں دیکھیں ایمان کے نون کے اوپر پیش ہے، اس کا مطلب ہے کہ ایمان کچھ کر رہا ہے، ایمان کے اوپر کچھ نہیں ہو رہا، ایمان کچھ کر رہا ہے، یعنی وہ جو ایمان ہے، ایمانکم، وہ یامرکم، وہ تم کو حکم دیتا ہے، تمہارا ایمان تم کو حکم دیتا ہے اس کا، یعنی وہ جو تمہارا ایمان ہے اس کے نتیجے میں تم یہ کام کر رہے ہو۔ ان کن تم مومنین، اگر تم مومن ہو تو پھر تو یہ کیسا تمہارا ایمان ہے، وہ تو بے سما یامرکم بہی، بہت ہی برا ہے جو، جس کا تمہیں وہ حکم دے رہا ہے۔ اگلی آیت ہے، کل ان سے کہہ دو، ان کانت اگر وہ ہے، اب یہ کانت جو ہے یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوا ہے، اگر مذکر کے لیے ہوتا تو پھر ہوتا ان کانا، اگر وہ ہے، لیکن یہاں پہ ہے کانت، اور یہ آگے پتہ لگے گا کیا ہے یہ۔ ان کانت اگر وہ ہے تمہارے لیے، لکم تمہارے لیے، ان کانت اگر وہ ہے، آپ کو پتا ہے ان کا مطلب ہوتا ہے اگر، اف، اور یہ حال اور مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے، آپ کو بتایا تھا میں نے، لو اگر ہو، لام زبر واو، لو تو اس کا مطلب ہوتا ہے اگر، لیکن وہ ماضی کے لیے، اور ان کا مطلب ہوتا ہے اگر، یہ حال اور مستقبل کے لیے۔ ان کانت اگر وہ ہے، لکم تمہارے لیے، اور یہ بھی آپ کو پتا ہے لا کا مطلب ہوتا ہے کے لیے، اور کم کا مطلب تمہارے، تو اگر وہ ہے تمہارے لیے، کیا تمہارے لیے ہے، الدار الاخرۃ، گھر آخرت کا، دار جو ہے وہ گھر کو کہتے ہیں، اور آخرہ یعنی جو آخرت کا گھر ہے، اگر وہ تمہارے لیے ہے، ان کانت لکم اگر وہ تمہارے لیے ہے، الدار الاخرہ جو آخرت کا گھر ہے، ان اللہ، اندا کا بھی مطلب آپ کو پتا ہے نزدیک یا قریب، تو اللہ کے نزدیک، اند اللہ، تو اندا چونکہ فعل سوری یہ حرف جر ہے، اندا بھی حرف جر ہے، فی کی طرح اندا بھی حرف جر ہے، اس لیے جو اگلا لفظ ہے اللہ، اس کی ہے کے نیچے زیر آ گئی، اند اللہ، اللہ کے نزدیک، اللہ کے، خالصتاً، اب دیکھیں خالصتاً آیا ہی یہاں پہ کیونکہ
یہ جو الدار ہے یہ مؤنث ہے، اس لیے یہاں پہ خالص نہیں آیا، خالصتاً آیا ہے۔ تو اگر وہ ہے تمہارے لیے گھر آخرت کا نزدیک اللہ کے خالصتاً یعنی خالص، من دون الناس سے لوگوں کے علاوہ، یعنی تمہارے لیے اللہ نے مخصوص کر دیا۔ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ جو آخرت کا گھر ہے جو اللہ کے نزدیک خالص تمہارے لیے ہی ہے، من دون الناس سے لوگوں کے علاوہ، علاوہ لوگوں کے، من دون الناس سے علاوہ لوگوں کے، تو اگر وہ آخرت والا گھر جو ہے وہ خالصاً تمہارے لیے ہی ہے اور کسی نے اس میں داخل نہیں ہونا، تو پھر کیا کرو، فَتَمَنَّوْا فَتَمَنَّوْا الْمَوْتَ، پس therefore تمناؤ تمنا کرو تم سب لوگ، الموتا موت کی۔ دیکھیں موت کی تے کے زبر، اس کا مطلب ہے کہ یہ اس چیز کی تمنا کی جا رہی ہے، یہ تمنا نہیں کر رہی، اس کی تمنا ہو رہی۔ تو فتمناؤ پس تمنا کرو موت کی، ان کنتم اگر تم ہو صادقین سچے، یعنی ان سے کہہ دو کہ اگر وہ ہے تمہارے لیے گھر آخرت کا عند اللہ، اللہ کے نزدیک خالصتاً، یعنی خالصتاً تمہارے لیے ہے، خدا نے جنت بنائی تمہارے لیے ہے، آخرت کا گھر ہے ہی تمہارے لیے، خالصتاً تمہارے لیے ہے، من دون الناس سے لوگوں کے علاوہ، یعنی اور کسی نے جانا ہی نہیں، تم نہیں جانا ہے، تو پھر کیا کرو، فتمنوا الموت بس تمنا کرو تم سب موت کی، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو۔ ولن یتمنوہ، ولن یہ جو لفظ ہے یہ نفی کے لیے، مستقبل کے لیے ہوتا ہے، ولن یتمنوہ، اور نہیں یا ہرگز نہیں، یتمنو یہ یا جو ہے شروع میں یہ بھی فعل مضارع ہے، حال اور مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے، یتمنو ولن یتمنو، اور ہرگز وہ تمنا نہیں کریں گے، اس کی، کس کی، موت کی، کیونکہ خدا نے یہاں پہ کہا نا فتمنوا الموت، موت کی تمنا کرو۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم سچے ہو تو پھر موت کی تمنا کرو، کیونکہ آخرت میں جو گھر ہے وہ تو تمہارے لیے ہے خالصتاً، کسی اور نے تو جانا ہی نہیں، تو پھر مرو اور جاؤ وہاں پہ۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَن يَتَمَنَّوْهُ، اور ہرگز نہیں وہ تمنا کریں گے، اس کی، جو ہے وہ پروناؤن ہے موت کے لیے، اس کی، ابداً کبھی بھی، بے ما سبب اس کے، قدمت بھیجا ہے آگے، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، تو جو بھی انہوں نے آگے بھیجا ہوا ہے، بے ما قدمت ایدیہم، تو اس کی وجہ سے، بے ما قدمت ایدیہم اس کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہوا ہے، وہ ہرگز بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ گناہ گار ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ شرک کر چکے ہیں اور خدا کو چھوڑ کر بچڑے کی پوجا کرتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو اذیت دی، جو ان کو مصر سے فرعون کی غلامی سے نکال کر لائے، ان کو اتنا تنگ کیا، تو ان کو پتہ ہے کہ وہ اتنے گناہ گار ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَن يَتَمَنَّوْهُ ابداً، اور ہرگز نہیں وہ تمنا کریں گے اس کی، میں نے بتایا جو ہے وہ ضمیر ہے موت کے لیے، ابداً کبھی بھی، بے ما سبب اس کے، قدمت جو آگے بھیجا ہے، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، واللہ اور اللہ جو ہے، علیم خوب جاننے والا ہے، بالظالمین ظالمین کو۔ تو یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ جو لفظ اللہ ہے اس کے ہی کے اوپر پیش ہے، یعنی اللہ یہاں پہ فاعل ہے، اللہ جانتا ہے، اللہ جاننے والا ہے، علیم، اور اللہ جو ہے وہ جاننے والا ہے ظالموں کو، اللہ کو پتہ ہے کہ یہ جو ہے یہ ظالم ہے، اس لیے یہ آخرت کے گھر کی، اگر وہ کہتے ہیں وہ ہمارے لیے خالص ہے، تو پھر یہ موت کی تمنا کبھی بھی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ جو ان کے ہاتھوں نے بھیجا ہوا ہے آگے، ان کو اچھی طرح پتہ ہے کہ ہم نے کیا کیا آگے۔ تو یہ ہمارے آج کا سبق تھا، سورہ بقرہ کی آیات نمبر 94، 95 اور 96 کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔